अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पाकिस्तान का एक ऐसा शहरी रेलवे ट्रैक जिस पर कभी एक दिन में 104 बार ट्रेनें आती जाती थीं, और ये 104 ट्रेनें सिर्फ शहर के अंदर ही चला करती थीं। लेकिन अब ये ट्रैक धूल मट्टी, झाड़ियों, कचरे और तजावज़ात के नीचे दब कर रह गया है। कई जगहों से पटरियाँ उखड़ चुकी हैं, कई जगह जंगल में दब गई हैं और कई जगहों पर इस ट्रैक पर मकानात और दुकानें तामीर हो चुकी हैं। एक बहुत अहम और ज़रूरी बात याद रखें, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 102 ट्रेनें मुख्तलिफ ट्रैक्स पर आती जाती हैं। लेकिन ये शहरी ट्रैक सिर्फ ऐसा था कि सिर्फ इस ट्रैक पर रोज़ाना 104 बार ट्रेनें आती जाती थीं, यानी पूरे शहर के गिर्द चक्कर लगाती थीं। और इस वक्त सिर्फ कराची में, जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ कराची की, जहाँ सर्कुलर रेलवे रोड पर जिसकी लंबाई 50 किलोमीटर थी, सिर्फ इस पर 104 ट्रेन सर्विस चला करती थी। एक दिन के अंदर 104 ट्रेनें। मैं बार बार इस पर ज़ोर इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में 102 ट्रेनें बार बार मुख्तलिफ ट्रैक्स पर आती जाती हैं और कराची में सिर्फ 104 ट्रेन सर्विस चला करती थी। नाज़रीन, ये सिर्फ एक रेलवे लाइन की कहानी नहीं है, ये एक ऐसे ख्वाब की कहानी है जो कभी पूरे शहर को जोड़ता था और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारी आंखों के सामने बिखरता चला गया। आज हम कराची सर्कुलर रेलवे यानी KCR की पूरी कहानी जानेंगे। 1964 में इसका आगाज़ कैसे हुआ, ये चंद सालों में कराची की रीढ़ की हड्डी कैसे बन गई, ये कैसे जापान, दुबई और दीगर रेलवे निज़ामों को टक्कर देने जा रही थी। फिर ऐसा क्या हुआ कि 104 रोज़ाना ट्रेन सर्विसेज वाला ये निज़ाम मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। इस पर कायम किए जाने वाले स्टेशन भी हमारे गलत फैसलों के नीचे दब कर रह गए। लेकिन सबसे अहम सवाल तो ये है कि क्या अब भी इसे दोबारा ज़िंदा किया जा सकता है या नहीं। एक और बहुत अहम सवाल, नाज़रीन, इस बड़े अजीम और तारीख़ी मंसूबे के बंद होने का इतना अफसोस शायद हमारी कौम को ना हुआ हो जितना कुछ तरक्की याफ्ता ममालिक को हुआ था, और उन्होंने खुद आगे बढ़कर इस मंसूबे को बहाल करने की पेशकश भी की थी। ये कौन से ममालिक थे जो इस रेलवे ट्रैक को ज़मीन में दफन होता नहीं देखना चाहते थे, और क्यों? आइए इस हैरान कुन सफ़र का आगाज़ करते हैं। 1960 की दहाई में कराची तेज़ी से फैल रहा था। शहर की आबादी बढ़ रही थी, सनतें कायम हो रही थीं और रोज़ाना लाखों अफराद को एक इलाके से दूसरे इलाके तक पहुंचाने के लिए एक मौसर ट्रांसपोर्ट निज़ाम की ज़रूरत महसूस होने लगी। इसी ज़रूरत के तहत कराची सर्कुलर रेलवे यानी KCR का मंसूबा बनाया गया। 1964 में इसका पहला मरहला शुरू हुआ। इब्तिदा में ये सर्विस कराची सिटी स्टेशन से ड्रिग रोड तक महदूद थी, लेकिन मंसूबा सिर्फ एक रेलवे लाइन बिछाने का नहीं था। मकसद पूरे शहर के गिर्द एक ऐसा रेलवे नेटवर्क बनाना था जो रहायशी इलाकों, सनती जोन्स, बंदरगाह और मरकज़ी कारोबारी मराकज़ को आपस में जोड़ते। अगले चंद बरसों में KCR का दायरा मुसलसल बढ़ता गया। नई पटरियाँ बिछीं, नए स्टेशन बने और ये निज़ाम कराची के अहम इलाकों जिनमें लियारी, साइट एरिया, नाज़माबाद, नॉर्थ नाज़माबाद, लियाकताबाद, गुलशन इकबाल, ड्रिग रोड और लांडी शामिल थे को आपस में मिलाने लगा। फिर आया KCR का सुनहरी दौर। 1984 तक कराची सर्कुलर रेलवे अपने अरूज पर पहुंच चुकी थी। रोज़ाना तकरीबन 104 ट्रेन सर्विसेज चल रही थीं। दिलचस्प बात यह है कि आज पूरे पाकिस्तान में जितनी मुसाफिर ट्रेन सर्विसेज चल रही हैं, इनकी तादाद भी तकरीबन 102 है। यानी एक वक्त था जब सिर्फ कराची के अंदर चलने वाले KCR की रोज़ाना सर्विसेज आज के पूरे कौमी मुसाफिर रेलवे ऑपरेशन के बराबर थी। इस वक्त KCR सिर्फ एक ट्रेन नहीं बल्कि कराची की रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी थी। फैक्ट्री वर्कर्स, सरकारी मुलाजमीन, तलबा और आम शहरी रोज़ाना इस निज़ाम पर एहसार करते थे। सस्ती, वक्त की पाबंद और निस्बतन तेज़ सफ़र ने इसे शहर की लाइफ लाइन बना दिया था। लेकिन जिस रफ्तार से KCR ने कामयाबी हासिल की थी, इसी रफ्तार से इस मंसूबे को नाकाम बनाया जाने लगा, और यही वो मोड़ था जहां कराची की इस कामयाब शहरी रेलवे का ज़वाल शुरू हो गया। तो आइए अब जानते हैं कि आखिर ये सब हुआ कैसे। 1980 की दहाई के आखिर तक KCR कामयाबी से चल रही थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता मसाइल बढ़ने लगे। सबसे पहले रेलवे के बुनियादी ढांचे पर सरमायाकारी कम होती गई।
پٹریوں کی مرمت، سگنل سسٹم، اسٹیشنز اور کوچز کی دیکھ بھال متاثر ہونے لگی۔ جیسے جیسے سہولیات کم ہوئیں، مسافروں کا اعتماد بھی کم ہوتا چلا گیا۔ دوسری طرف کراچی کی سڑکوں پر منی بسز، کوچز اور ویگنوں کی تعداد تیزی سے بڑھنے لگی۔ حکومت کی توجہ بھی ریلوے کی بجائے سڑکوں پر منتقل ہوتی گئی اور KCR آہستہ آہستہ ترجیحات کی فہرست سے نیچے چلی گئی۔ پھر ایک اور بڑا مسئلہ سامنے آیا، تجاوزات کا۔ کئی مقامات پر ریلوے کی زمین پر غیر قانونی آبادیاں اور تعمیرات قائم ہونا شروع ہو گئیں۔ جہاں کبھی ٹرین گزرتی تھی وہاں آہستہ آہستہ پٹریوں کی دونوں طرف گھر، دکانیں اور دیگر تعمیرات بن گئیں۔ اس کے بعد اس نیٹ ورک کو اصل حالت میں برقرار رکھنا پہلے سے کہیں زیادہ مشکل ہو گیا۔ مسلسل مالی خسارے، خراب ہوتی سروس، کم ہوتے مسافروں اور انتظامی مسائل کے باعث بالآخر دسمبر 1999 میں کراچی سرکولر ریلوے کا آپریشن مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں، اس ٹریک کے بند ہونے کا اتنا افسوس پاکستانی قوم کو نہ ہوا جتنا افسوس دیگر ممالک کو ہوا، اور اس میں جاپان خاص طور پر سر فہرست ہے، جس نے اس ٹریک کی بحالی پر اپنی خدمات پیش کی اور ایک ایسا منصوبہ پیش کیا جس پر اگر عمل کیا جاتا تو شاید آج کراچی کے اندر ریلوے کی سہولت خود جاپان اور دبئی سے بہت بہتر ہوتی۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ جاپان نے کیسے دوبارہ اس تاریخی منصوبے کو زندہ کرنے کی کوشش کی۔ ناظرین، یہ صرف ایک ٹرین کی بندش نہیں تھی۔ KCR کی بندش سے کراچی اپنا واحد باقاعدہ شہری ریلوے نظام کھو چکا تھا۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ KCR کی کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ اس کے بعد کئی حکومتیں آئیں، اربوں روپے کے منصوبے بنے، جاپان نے دلچسپی دکھائی، متعدد بار بحالی کے اعلانات ہوئے، مگر سوال آج بھی وہی ہے، آخر KCR آج تک اپنی پرانی رفتار سے کیوں واپس نہیں آ سکی؟ KCR بند ہونے کے بعد یہ منصوبہ کئی بار خبروں میں آیا، لیکن زیادہ تر اعلانات کاغذوں تک ہی محدود رہے۔ 2000 کی دہائی میں جاپان کی بین الاقوامی تعاون ایجنسی JICA نے کراچی سرکولر ریلوے کو جدید شہری ریلوے نظام کے طور پر دوبارہ تعمیر کرنے کا منصوبہ تیار کیا۔ اس میں نئی پٹریاں، جدید اسٹیشن، الیکٹرک ٹرینیں اور شہر کے اہم علاقوں کو دوبارہ جوڑنے کی تجویز شامل تھی، اور جاپان فنڈنگ کرنے کو بھی تیار تھا، مگر اداروں کے اختلافات، زمین کے مسائل اور تجاوزات نے منصوبے کو آگے ہی نہ بڑھنے دیا۔ بعد ازاں سپریم کورٹ نے بھی KCR کی زمین سے تجاوزات ہٹانے اور منصوبے کی بحالی کے حوالات سے کئی احکامات جاری کیے۔ کچھ علاقوں میں تجاوزات ہٹا دی گئیں، لیکن مکمل نیٹ ورک بحال نہ ہو سکا۔ 2020 میں تقریباً 2 دہائیوں بعد KCR کو محدود پیمانے پر دوبارہ چلایا گیا۔ تاہم یہ وہ جدید شہری ریلوے نہیں تھی جس کا وعدہ کیا گیا تھا، بلکہ محدود روٹ اور محدود سروس کے ساتھ ایک جزوی بحالی تھی۔ آج بھی اس کا بڑا حصہ اپنی اصل صلاحیت کے مطابق فعال نہیں ہے۔ اس کہانی کا سب سے افسوسناک پہلو شاید یہی ہے کہ کراچی کی آبادی 1964 کے مقابلے میں کئی گنا بڑھ چکی ہے۔ ٹریفک کا دباؤ بھی پہلے سے کہیں زیادہ ہے، لیکن جس شہری ریلوے نظام کی ضرورت آج سب سے زیادہ ہے، وہی نظام اب تک مکمل طور پر واپس نہیں آ سکا۔ شاید اسی لیے KCR صرف ایک ٹرانسپورٹ منصوبہ نہیں بلکہ ایک ایسا سوال بن چکی ہے جس کا جواب آج بھی نہیں ملا۔ ناظرین، اگر ایک وقت میں صرف کراچی کے اندر روزانہ تقریباً 104 ٹرین سروسز چل سکتی تھی، تو آج پورے پاکستان میں تقریباً 102 مسافر ٹرین سروسز چل رہی ہیں۔ کیا کراچی دوبارہ اپنی وہ شہری ریلوے حاصل کر سکتا ہے، یا KCR ہمیشہ پاکستان کے ان عظیم منصوبوں میں شمار ہوگی جنہیں ہم نے بنایا، کامیاب بھی کیا، مگر سنبھال نہ سکے؟ ناظرین، اگر یہ سٹوری اچھی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ حمید نقیبی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔